अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज का ये व्लॉग देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या लंदन में पेश आया। लंदन में एक पाकिस्तानी फैमिली पर क़यामत टूट पड़ी, जहां पर एक 43 साला औरत अपने 3 बच्चों के हमरा चल बसी। ये और इसके 3 बच्चे अल्लाह को प्यारे हो गए, जबकि सबसे बड़ी बेटी 17 साल जिसकी उम्र बताई जा रही है ये बच गई, और साथ इस घर में मौजूद 70 साला एक बूढ़ी औरत जो कि इन बच्चों की दादी थी वो भी बच गई है। इब्तिदा में तो ये वाक़या इसको एक खूनी हादसा करार दिया जा रहा था, लेकिन अब पुलिस इस मामले की मुख्तलिफ ज़ावियों से इन्वेस्टिगेशंस कर रही है कि ये एक महज हादसा नहीं था बल्कि जानबूझकर आग लगाई गई थी। और ये भी ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये जो आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया है लंदन में, यहाँ पर पहले लोगों को मारा पीटा गया और इसके बाद जो है घर को आग लगा दी गई ताकि शवाहिद जो हैं वो मिटा दिए जाएँ। तो बेसिकली लंदन में एक पाकिस्तानी फ़ैमिली रिहाइश पजीर थी और तकरीबन 20 साल से ये यहाँ पर लंदन के इस इलाके में रह रहे थे, और बेसिकली इनका ताल्लुक़ जो है वो आज़ाद कश्मीर से बताया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर का ज़िला कोटली है, यहाँ से इनका ताल्लुक़ है। आज से तकरीबन 20 साल पहले ये फ़ैमिली लंदन शिफ्ट हो गई थी और वहाँ पर ही इनके बच्चों की पैदाइश हुई, बच्चे वहाँ पर ही पले बड़े हुए। इनका जो घर था ये 3 मंजिला एक घर है, और लंदन की पुलिस ये बताती है, जो वहाँ का मकामी मीडिया बीबीसी ने इस वाक़े को रिपोर्ट किया, बीबीसी टीवी पर सीएनएन पर इसको बाकायदा तौर पर रिपोर्ट करके ये वहाँ पर दिखाया गया। तो वहाँ ये कहा जा रहा है लंदन पुलिस की जानिब से कि रात तकरीबन 1:30 पर पुलिस को एक कॉल रिसीव होती है कि लंदन के एक इलाके में एक घर में आग लग गई है। उसके बाद जब पुलिस वहाँ पर जाती है तो आग की शिद्दत इतनी ज़्यादा बताई गई है कि पुलिस का ये कहना था कि 3 फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ वहाँ पर आईं, और इसके साथ साथ तकरीबन 70 के करीब फायर फाइटर्स ऐसे थे जिन्होंने इस रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लिया। अच्छा, सबसे इसमें इंटरेस्टिंग पहलू ये आया जब जाए वकवा के पास से ही एक 41 साला शख्स को गिरफ़्तार किया गया, और पुलिस का ये कहना है कि ये शख्स जो था ये बड़ी मशकूक हरकतें कर रहा था और पुलिस को इस पर बहुत ज़्यादा शक हुआ। तो इसको लंदन पुलिस ने फ़ौरी तौर पर गिरफ़्तार कर लिया है और इसको जो है अब शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। लेकिन ये घर जो कि 3 मंजिला था, इसकी जो टॉप फ्लोर था यानी कि जो तीसरी मंजिल थी, वहाँ पर एक 17 साला लड़की थी जब आतिशज़दगी का वाक़या रूनुमा हुआ, और इसकी दादी 70 साल तकरीबन उनकी उम्र थी। इनको जो है रेस्क्यू किया गया, लेकिन ज़ख्मी हालत में किया गया, और इनको फ़ौरी तौर पर लंदन के एक हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया। वहाँ पर इनका इलाज मुआवजा किया गया, एंड नाउ बोथ ऑफ देम आर स्टेबल। दोनों की तबीयत जो है वो संभल चुकी है। लेकिन जब रेस्क्यू वालों ने दूसरे फ्लोर का रुख किया तो वहाँ पर इनको 2 डेड बॉडीज़ मिली, जो कि एक 8 साल के एक लड़के की थी और एक 4 साल के बच्चे की थी, जो कि 43 साला ये खातून जिसके तीनों बच्चे बताए जा रहे हैं और वो खुद भी इस वाक़े में जाँ भाग हुई है, ये उसके दोनों बेटे थे। उसके बाद जब लास्ट फ्लोर पे आया गया तो वहाँ पर एक खातून जिसकी उम्र 43 साल है और एक 15 साला लड़की, इसको रेस्क्यू किया गया और तब इनकी सांसें बहाल थी, ये ज़िंदा थे। लेकिन जब अंदर से इनको उठाकर जो है जब एम्बुलेंस तक ले जाया गया, क्योंकि ज़ाहिरी बात है बाहर सारी एम्बुलेंसेस वगैरह इकट्ठी हुई हुई थी, तो पुलिस का ये कहना है और रेस्क्यू हुकाम जो हैं उनका ये कहना है कि वहाँ पर जब इनको एम्बुलेंस में शिफ्ट किया गया तो ये दोनों एम्बुलेंस में शिफ्ट करते करते जो थे वो जान की बाजी हार गए, जान बहक हो गए। 17 साला लड़की और 70 साल की इनकी जो बूढ़ी दादी है, इन दोनों को रेस्क्यू किया गया, हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया, और अब इनकी हालत जो है वो ख़तरे से बाहर बताई जाती है। इस वाक़े को जो बरतानिया का सारा मीडिया है, जो अखबारात हैं, उन्होंने रिपोर्ट किया, बीबीसी ने इसको रिपोर्ट किया, और उनका ये कहना था कि इब्तिदा में ये जो वाक़या है ये एक हादसा लग रहा था, लेकिन ये हादसा नहीं था बल्कि ये पुलिस का शक है। जो 41 साला एक शख्स को भी सराउंडिंग से मशकूक हरकतें करते गिरफ़्तार किया गया है कि ये मामला कुछ और है, तो इसलिए उसको भी अरेस्ट कर लिया गया। पुलिस जो है, लंदन पुलिस ने उस शख्स को शामिल तफ्तीश किया और हर एंगल से इसकी जो है वो इन्वेस्टिगेशंस की जा रही हैं। साथ ही साथ जो लंदन के मेयर हैं
صادق خان صاحب وہ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں، انہوں نے بھی اس حوالے سے سوشل میڈیا پر ایکس پر ایک ٹویٹ کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ انتہائی افسوسناک واقعہ لندن میں رونما ہوا ہے، جہاں پر ایک عورت اور اس کے 3 بچے زندگی کی بازی ہار گئے ہیں۔ بظاہر یہ ایک آگ تھی جس نے سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، لیکن اب لندن پولیس جو ہے اس معاملے کی انویسٹیگیشنز ہر زاویے سے کر رہی ہے۔ ایک لڑکی اور ایک جو اس کی دادی ہے ان کا ویٹ کیا جا رہا ہے کہ تھوڑی سی بہتر ہوں، تب جو ہے ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے کہ آخر اس گھر میں کون لوگ آتے جاتے تھے، یا ان کی کسی سے رنجش، کوئی دشمنی، یا جو 41 سالہ شخص گرفتار کیا گیا ہے کیا اس کو وہ پہچانتی ہیں نہیں پہچانتی، تو ان کا ویٹ ایکچولی میں کیا جا رہا ہے۔ یہ واقعہ پیش آیا لندن میں تقریباً ہفتے اور اتوار کی جو درمیانی شب رات 1:30 پر واقعہ پیش آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ لندن پولیس نے ان تمام لوگوں کی جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے وہ چھپا رکھی ہے۔ کسی کو بھی نہیں معلوم کہ ان کے نام کیا تھے، بس یہ معلوم ہوا ہے کہ یہ ایک پاکستانی فیملی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو شخص حراست میں لیا گیا ہے اس کی بھی آئیڈینٹی جو ہے وہ چھپائی گئی ہے۔ اب شاید یہ تمام کام پولیس نے مصلحت کے تحت کیے ہو، لیکن اس جو فیملی جو جاں بھاگ ہوئی ہے اور 2 لوگ اس میں سے بچ گئے ہیں، ان کے جب نیبر سے پوچھا گیا تو ان میں سے ایک خاتون نے بتایا کہ تقریباً یہ 20 سال سے فیملی یہاں پر تھی، پاکستانی فیملی تھی، ان کے مراسم سب سے اچھے تھے، یہ لوگ اپنا کام اپنے کام سے کام رکھتے تھے، سب کے ساتھ ان کے اچھے ٹرمز تھے، تو ہمیں اچانک ایک دم شور و غل فیل ہوا اور جیسے کچھ غلط ہے، اور ایک دم چیخوں کی بھی آواز آئی رات کے اس پہر، یعنی تقریباً 1:15 کے قریب۔ تو اس کے بعد انہوں نے جب باہر نکل کر دیکھا تو یہ جو گھر تھا ان کا، یہ اس میں سے آگ شعلے نکل رہے تھے، تو فوری طور پر انہوں نے وہاں پر ریسکیو والوں کو کال کی، پولیس کو اطلاع دی، فائر بریگیڈ کا عملہ وہاں پر پہنچا، لیکن اس خاتون کا یہ کہنا تھا کہ یہ سب کے ساتھ ان کے مراسم بہت اچھے تھے۔ اب یہ لندن کی پولیس ہے، ڈیفینیٹلی انہوں نے کسی وجہ سے ہی یہ پاکستانی فیملی اس کی شناخت کو ہڈن رکھا ہوا ہے۔ جو 41 سال کا شخص جائے وقوع سے گرفتار ہوا ہے، اس کو بھی اب تک جو ہے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن وہ کسی پر ریویل نہیں کی، اور یہ لندن کی پولیس ہے جو اب ہر پہلو سے جو ہے وہ تفتیش اس وقت کر رہی ہے۔ لیکن بہت سے لوگ اوبویسلی بیرون ملک رہتے ہیں، ہمارے دل جو ہیں وہ انہی پاکستانی لوگوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں، تو کوئی بھی پردیس میں ہو، پردیس کاٹ رہا ہو، چاہے وہ وہاں کا شہری ہو، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو اپنی امان میں رکھے۔ ہر جو پردیسی ہے، ہر جو باہر کے ملک رہنے والا پاکستانی ہے، بلکہ کوئی بھی شخص ہے جو روزی روٹی کمانے پردیس کاٹ رہا ہے، اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے۔ لیکن یہ انتہائی افسوسناک واقعہ رونما ہوا ہے۔ اب انتظار اس بات کا ہے کہ پولیس آفیشلی کیا سٹیٹمنٹ دیتی ہے، کیونکہ ابھی کچھ روز لگیں گے یہ انویسٹیگیشنز کرنے میں، تو جیسے جیسے اس کیس کے حوالے سے مزید اپڈیٹس آتی ہیں، وہ جو 2 لوگ اس خاندان کے بچ گئے ہیں ان کو جب پولیس ان سے بیان لے گی، یا اس کا کوئی بیان جس کو گرفتار کیا گیا ہے وہ سامنے آئے گا، تو پھر آپ کے ساتھ مزید کہانی کہ ایکچولی میں ہوا کیا وہ بھی شیئر کریں گے۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔